अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अब्बासी ने फैसल वाडा की लाइव शो में बैंड बजा कर रख दी। उन्होंने कहा जनरल बाजवा तुम्हारा बाप है जो तुम उसके बारे में बात नहीं करते। आइए नाज़रीन वीडियो मुलाहजा कीजिए। मुझे ये बताएं, आप जनरल फैज पर बड़ी तनकीद करते हैं, जनरल बाजवा पे नहीं करते, सवाल क्या है इसमें? क्यों? उसका बहुत सीधा जवाब है, फैज ने मुल्क को नुकसान दिया, जमहूरियत को नुकसान दिया, इदारों को नुकसान किया, पाकिस्तान का नुकसान किया, ठीक है, मेरा आपका नुकसान किया। मैं जाती तौर पर आपके चेयरमैन तो जनरल फैज को रखना चाहते थे। देखिए वो देखिए प्रॉब्लम क्या है इस मुल्क के उस पर फैज अभी चीफ बनना चाहते थे, फटा हुआ था। फैज क्विकली यस और नो, जब फैज, हम सब जानते हैं फटा हुआ था जब फैज हमीद साहब को चलाना था नवंबर की, जब ट्रांसफर पोस्टिंग आई थी, क्या किया था इमरान खान साहब ने बाजवा साहब के साथ? देखिए जब मैं एक चीज का आई विटनेस हूँ कि बाजवा साहब जब ये सब चीजें साइड हो गई और टिकर चल पड़े तो बाजवा साहब प्राइम मिनिस्टर हाउस में आए और प्राइम मिनिस्टर हाउस में उनको सवा घंटा डेढ़ घंटा मैंने दूसरे रूम में उनको बिठा दिया, इंतजार करवाया सिटिंग आर्मी चीफ को। और मैं उस वक्त चीफ से ही मिला उस कमरे में और चीफ से मेरी लंबी गप हुई और उस गप के अंदर जो बात हुई बट मैंने आपने बाद में भी चीफ से मुलाकातें करते रहे जनरल बाजवा से, बिल्कुल। क्या हुआ उसमें? देखिए एक मेरी मीटिंग थी जिसमें लोगों लगा मैं अरेस्ट हो गया हूँ, ठीक है, 6-7 घंटे की। वो लंबी बड़ी आपका फोन बंद था ना एडी देर के लिए? नहीं, मेरा फोन बंद नहीं था, लेकिन लोग सस्पेक्ट कर रहे थे कि मैं शायद 7 घंटे चीफ के साथ बैठा हूं तो बताइए मैं अरेस्ट हो गया हूँ। मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया कि मैं अरेस्ट हो सकता था। उसमें भी मेरे उनसे गुजारिश ये थी कि जो चीजें उनको सच बताने की थी शायद डिटेल में उस दिन मैंने उनको बताई। उसके बाद फिर प्रेसिडेंट हाउस में इमरान खान साहब की मीटिंग भी हुई। आपकी वजह से? मैं उसका वसीला था, असबाब था, बिल्कुल था। प्रेसिडेंट साहब का ख्याल है उनकी वजह से हुई? तेरे प्रेसिडेंट साहब आज कहाँ है मैं कहूँ। आखिर में इन केस इफ ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आस्क कि फैसल वाडा हमें ज्वाइन कर लो, किसको ज्वाइन करेंगे? पीटीआई अगर इमरान खान बुलाते हैं? देखिए इमरान खान से बुलाएंगे तो मैं पुराने लीडर की हैसियत में, मेरे पुराने बॉस जिन्होंने मेरी सियासत कही, मुझे याद है वो भूल गए, मैं जाऊंगा, उनको कोई जरूरत है चीज की, मैं एक कतरा भी दे सकता हूँ अगर, तो मैं खड़ा हूँ, लेकिन मुझे पार्टी में नहीं जा रहा। मियाँ साहब बुलाएं तो? मियाँ साहब बुलाएंगे तो मुस्लिम लीग में ज्वाइन कर, वो अगर मुझे बुलाएंगे तो मैं उनका शुक्रिया अदा करूंगा और माजर कर लूंगा। वैसे कैसा महसूस करते हैं आज आप सेनेटर हैं, कई दफा उन पार्टियों को डिफेंड करते हैं जिन पर आपने सबसे ज्यादा तनकीद की? मैंने किसी पार्टी को बार बार आप कहते हैं ये चोर हैं, ये डाकू हैं, मैं तो पीरियड में बहुत आजाद हूँ, बहुत क्लियर हूँ और मैंने कभी अपनी किसी पार्टी को डिफेंड नहीं किया। नहीं, पीपल्स पार्टी आजकल क्या व्यू आपका उनके बारे में? पीपल्स पार्टी के बारे में मेरा बड़ा व्यू क्लियर है। पीपल्स पार्टी इज ओनली पार्टी, एक पूरी पाकिस्तान की एक वाहिद पार्टी है जिसमें कुर्बानियों की लाइन लगी, माँ भी गई, बाप जेल गया, मामू गए, ताया गए, चचा गए, 18 साल से हो रहा है। आप तो जब तकरीरें और टीवी प्रोग्राम करते थे उस टाइम तो चोर डाकू कहते होते थे इनको आप। सर मेरा कोई क्लिप दिखाए ना, निकालें जी क्लिप। अभी नहीं है मेरे पास, नहीं है ना सर, हमें पता है हमने कितनी किसके लिए क्या बात की हुई है सर, हमें याद आता है हमारी एलिफेंट वाली वैसे है। सबसे बड़ा सिक्योरिटी रिस्क जो पाकिस्तान को है वो पाकिस्तान के 18 बेईमान करप्ट सियासी जमातों के लीडरान ये इस उंगली में झूले झूल रहे हैं, इस उंगली को जख्म कर रहे हैं, उसको बाहर फेंक दें। अग्रीड 100% पीपल्स पार्टी भी अग्रीड जितनी बात की है उसको अग्री करूंगा भाई। जमहूरी निजाम जो है इस अंगूठी के ऊपर चल रहे हैं, उंगली के ऊपर उंगली स्टैब्लिशमेंट की है, एक टाइम पे कट के पतली होके गिर ना जाए भाई, इसलिए रोक रहे हैं उसको। आखिर में आप निजाम इस उंगली और इसके ऊपर यानी ये कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट आपस में मैंने सुना क्या हुआ था जब चेंज होना था, चेंज ऑफ गार्ड होनी थी नवंबर 2022 में, अंदरूनी लड़ाई थी मसलन कि क्या था उस वक्त व्यू रिगार्डिंग व्हाट सर? सवाल रिगार्डिंग द न्यू चीफ। चीफ इज चीफ टुडे, या ही इज। हाँ, बट आर यू आस्किंग के बाजवा साहब का क्या व्यू था? बाजवा साहब नेवर वांटेड, जब बाजवा साहब नहीं चाहते थे कि जनरल आसिम अली सब चीफ बने, ये खुल के पूछना चाहते थे, बता दिया आपको। और नहीं चाहते थे? ये नहीं चाहते। लिस्ट में पहली में नाम नहीं भेजा लेकिन फिर दूसरी में भेजा गया। सर मैंने आपको कहा ना कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब के लिए डिवाइन हेल्प हुई। इमरान खान साहब नहीं चाहते थे, फैज नहीं चाहता था, पूरी दुनिया नहीं चाहती थी, आग लगा दी, पूरा मुल्क तबाह कर दिया, आ गया वो। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, कौन सी इजाजत दीजिए। अल्लाह। मुझे ये बताएं, आप जनरल फैज पर बड़ी तनकीद करते हैं, जनरल बाजवा पे नहीं करते, सवाल क्या है इसमें? क्यों? उसका बहुत सीधा जवाब है, फैज ने मुल्क को नुकसान दिया, जमहूरियत को नुकसान दिया, इदारों को नुकसान किया, पाकिस्तान का नुकसान किया, ठीक है, मेरा आपका नुकसान किया। मैं जाती तौर पर आपके चेयरमैन तो जनरल फैज को रखना चाहते थे। देखिए वो देखिए प्रॉब्लम क्या है इस मुल्क के, उस पर फैज अभी चीफ बनना चाहते थे, फटा हुआ था। फैज क्विकली यस और नो, जब फैज, हम सब जानते हैं फटा हुआ था जब फैज हमीद साहब को चलाना था नवंबर की, जब ट्रांसफर पोस्टिंग आई थी, क्या किया था इमरान खान साहब ने बाजवा साहब के साथ?
دیکھیں جب میں ایک چیز کا آئی وٹنس ہوں کہ باجوہ صاحب جب یہ سب چیزیں سائڈ ہو گئی اور ٹکر چل پڑے تو باجوہ صاحب پرائم منسٹر ہاؤس میں آئے اور پرائم منسٹر ہاؤس میں ان کو 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ میں نے دوسرے روم میں ان کو بٹھا دیا, انتظار کروایا سٹنگ آرمی چیف کو. اور میں اس وقت چیف سے ہی ملا اس کمرے میں اور چیف سے میری لمبی گپ ہوئی اور اس گپ کے اندر جو بات ہوئی بٹ میں نے آپ نے بعد میں بھی چیف سے ملاقاتیں کرتے رہے جنرل باجوہ سے, بالکل. کیا ہوا اس میں؟ دیکھیں ایک میری میٹنگ تھی جس میں لوگوں کو لگا میں اریسٹ ہو گیا ہوں, ٹھیک ہے, 6-7 گھنٹے کی. وہ لمبی بڑی آپ کا فون بند تھا نا ایڈی دیر کے لیے؟ نہیں میرا فون بند نہیں تھا, لیکن لوگ سسپیکٹ کر رہے تھے کہ میں 7 گھنٹے چیف کے ساتھ بیٹھا ہوں تو بتائیے میں اریسٹ ہو گیا ہوں. میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ میں اریسٹ ہو سکتا تھا. اس میں بھی میرے ان سے گزارش یہ تھی کہ جو چیزیں ان کو سچ بتانے کی تھی شاید ڈیٹیل میں اس دن میں نے ان کو بتائی. اس کے بعد پھر پریزیڈنٹ ہاؤس میں عمران خان صاحب کی میٹنگ بھی ہوئی. آپ کی وجہ سے؟ میں اس وقت وسیلہ تھا, اسباب تھا, بالکل تھا. پریزیڈنٹ صاحب کا خیال ہے ان کی وجہ سے ہوئی؟ پھر پریزیڈنٹ صاحب آج کہاں ہے میں کہوں. آخر میں ان کیس اف آل پولیٹیکل پارٹیز آسک کہ فیصل واڈا ہمیں جوائن کر لو, کس کو جوائن کریں گے؟ پی ٹی آئی اگر عمران خان بلاتے ہیں؟ دیکھیں عمران خان سے بلائیں گے تو میں اپنے پرانے لیڈر کی حیثیت میں, میرے پرانے باس جنہوں نے سیاست کئی مجھے یاد ہے وہ بھول گئے, میں جاؤں گا. ان کو کوئی ضرورت ہے چیز کی, میں ایک قطرہ بھی دے سکتا ہوں اگر, تو میں کھڑا ہوں, لیکن مجھے پارٹی میں نہیں جا رہا. میاں صاحب بلائیں تو میاں صاحب بلائیں گے تو مسلم لیگ میں جوائن کر لیں. وہ اگر مجھے بلائیں گے تو میں ان کا شکریہ ادا کروں گا اور معذرت کر لوں گا. ویسے کیسا محسوس کرتے ہیں آج آپ سینیٹر ہیں, کئی دفعہ ان پارٹیوں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں جن پر آپ نے سب سے زیادہ تنقید کی؟ میں نے کسی پارٹی کو بار بار آپ کہتے ہیں یہ چور ہیں, یہ ڈاکو ہیں, میں تو پیریڈ میں بہت آزاد ہوں, بہت کلیئر ہوں, اور میں نے کبھی اپنی کسی پارٹی کو ڈیفینڈ نہیں کیا. نہیں پیپلز پارٹی آج کل کیا ویو آپ کا ان کے بارے میں؟ پیپلز پارٹی کے بارے میں میرا بڑا ویو کلیئر ہے. پیپلز پارٹی از اونلی پارٹی, ایک پوری پاکستان کی ایک واحد پارٹی ہے جس میں قربانیوں کی لائن لگی. ماں بھی گئی, باپ جیل گیا, ماموں گئے, تایا گئے, چچا گئے, 18 سال سے ہو رہا ہے. آپ تو جب تقریریں اور ٹی وی پروگرام کرتے تھے اس ٹائم تو چور ڈاکو کہتے ہوتے تھے ان کو آپ. سر میرا کوئی کلپ دکھائے نا, نکالیں جی کلپ. ابھی نہیں ہے میرے پاس, نہیں ہے نا سر, ہمیں پتہ ہے ہم نے کتنی کس کے لیے کیا بات کی ہوئی ہے سر, ہمیں یاد آتا ہے. ہماری ایلیفنٹ والی میموری ہے. سب سے بڑا سیکیورٹی رسک جو پاکستان کو ہے وہ پاکستان کے 18 بے ایمان کرپٹ سیاسی جماعتوں کے لیڈران, یہ اس انگلی میں جھولے جھول رہے ہیں, اس انگلی کو زخم کر رہے ہیں, اس کو باہر پھینک دیں. اگریڈ 100% پیپلز پارٹی بھی اگریڈ جتنی بات کی ہے اس کو اگری کروں گا بھائی. جمہوری نظام جو ہے اس انگوٹھی کے اوپر چل رہے ہیں, انگلی کے اوپر انگلی اسٹیبلشمنٹ کی ہے, ایک ٹائم پہ کٹ کے پتلی ہو کے گر نہ جائے بھائی, اس لیے روک رہے ہیں اس کو. آخر آپ نظام اس انگلی اور اس کے اوپر یعنی یہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ آپس میں میں نے سنا کیا ہوا تھا جب چینج ہونا تھا, چینج آف گارڈ ہونی تھی نومبر 2022 میں, اندرونی لڑائی تھی. جی تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو کے بارے میں ضرور بتائیے گا, میرا چینل بھی سبسکرائب کیجئے گا. اللہ حافظ.